तमाम अहम कार्ड जो है इमरान खान साहब अपने इस्तेमाल कर चुके हैं। सिर्फ और सिर्फ एक अहम कार्ड, आखिरी कार्ड इमरान खान साहब के पास इस सियासी सूरत हाल में बचा है और उसको ही इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। लेकिन उस दरमियान में कुछ मसाइल, मुश्किलात और अपने ही बंदे जो हैं वो मसाइल खड़े करने की कोशिश कर रहे हैं। और वो मसला क्या है? वो मसला ये है कि असम्बली तहलील करने पर काफी ज्यादा इमरान खान साहब को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। अब सबसे पहले नाज़रीन, इसी तमाम माजरे को जो है वो आप सबके सामने लेकर हाजिर हुआ हूं। सबसे पहले ये गुज़िश्ता दिनों अदालत की जानिब से एक फैसला आया जिसमें गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान साहब का जो नोटिस था परवेज इलाही साहब को डी नोटिफाई करने का, उसको अदालत ने मुअत्तल कर दिया और परवेज इलाही साहब और उनकी कबीना जो थी उसको बहाल कर दिया। अब इसके मानी क्या है? मानी ये है कि गवर्नर का जो नोटिस था वो गैर आईनी अमल था और जो गवर्नर ने वो इकदाम उठाया, जो कदम उठाया, वो गैर आईनी था, मुकम्मल तौर पर कानून के खिलाफ था, जिसकी वजह से इंसाफ फराहम करने वाले इदारे, जिसकी वजह से जो कानून की पैरवी करने वाले इदारे हैं, उन्होंने उस नोटिस को, उस गैर आईनी अमल को फिल फौर मुअत्तल किया और जो परवेज इलाही साहब थे उनको उनके ओहदे पर बहाल कर दिया। अब माजरा नाजरीन सारा ये है कि इमरान खान साहब सबसे पहले अवाम में गए, उन्होंने वो कार्ड इस्तेमाल किया। उसके बाद इमरान खान साहब वो जो असम्बली, कौमी असम्बली से उन्होंने इस्तीफे दिए। वो एक अहम कार्ड था जो कि जो कौमी असम्बली है, पहली मर्तबा ऐसा हो रहा है कि कौमी असम्बली ऑपोजिशन के बगैर चल रही है और ये कह लें कि ये जो कौमी असम्बली है आइन को मुंह चढ़ाती हुई दिखाई दे रही है। तो ये अहम कार्ड इमरान खान साहब ने जब इस्तेमाल किए, उसके बाद इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च का ऐलान किया जिसमें 25 तारीख को जो है वो काफ़ी ज़्यादा तशद्दुद किया गया, चार दीवारी का जो है तकद्दुस को पामाल किया गया, लोगों के घरों में छापे मारे गए, खवातीन की जो इज्जत है उसको पामाल करने की कोशिश की गई पुलिस के जरिए, इदारों के जरिए। और इमरान खान साहब का ये तीसरा कार्ड और चौथा कार्ड, लास्ट जो इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च का एहतमाम किया और गुजरांवाला में उनको जो गोली लगी, उसके बाद जो आखिरी कार्ड इमरान खान साहब के पास बचा था नाजरीन, वो ये था कि फिल फोर जो सूबाई असम्बलियां हैं इस वक्त जो इमरान खान साहब पीटीआई के पास मौजूद हैं उनको तहलील किया जाए और इलेक्शन में आया जाए, क्योंकि जो पीडीएम जमातें हैं वो हरगिज इलेक्शंस की जानिब जाती हुई नहीं दिखाई दे रही। तो इसी वजह से नाजरीन जब असम्बली तहलील करने का मामला सामने आया, इमरान खान साहब ने परवेज इलाही साहब और जो केपी के जो वजीर आला हैं उनको, महमूद अचकजई साहब को साथ बिठाकर ये ऐलान किया कि अगले जुम्मे के रोज जो है असम्बलियां तहलील कर दी जाएंगी। अब नाजरीन काफी ज्यादा मुश्किलात और मसाइल का सामना करना पड़ा इस दौरान इमरान खान साहब को, क्योंकि जो कानूनदान थे, जो माहिर कानून थे, उनका कहना यह था कि हरगिज जुम्मे को जो है असम्बलियां तहलील होती नहीं दिखाई दे रही। और ये एक डिलेइंग टैक्टिक्स कह लें पीडीएम जमातों की तरफ से है कि जो वो नोटिस जारी किया गया, जबरदस्ती गवर्नर पंजाब को फोर्स किया गया कि जो है आप नोटिस जारी करें ताकि डिले किया जा सके जितना हो सकता है असेंबली के डिसोल्यूशन में। तो नाज़रीन वही हुआ कि अब अदालत ने 11 जनवरी तक का वक्त मांग लिया है। अब नाज़रीन गवर्नर पंजाब जो गैर आईनी अमल करते हुए दिखाई दिए, उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात की और समझ लें कि अपने नोटिस के खिलाफ बात की कि उन्होंने अदालत में परवेज इलाही साहब को कह दिया कि ये जनाब एतमाद का वोट ले लें। हालांकि पीडीएम की जानिब से ऑलरेडी तहरीक अदम एतमाद जो है वो जमा करवाई जा चुकी थी। अब ये गवर्नर पंजाब की बेवकूफ़ी कह लीजिए या फिर बौखलाहट कह लीजिए कि ऐसे सारे माजरे में जब उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ नोटिस जारी कर दिया तो उस दौरान इस तरह का जो है वो गुफ्तगू गवर्नर पंजाब साहब की देखने को मिली। अब नाज़रीन उसके बाद मैं आप सबको बता देता हूं कि आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है। नाज़रीन सबसे पहले तो जो अदम एतमाद है उसकी तो ऑलरेडी तहरीक पीटीएम जमातों ने वापस ले ली है।
اب کیا ہوگا کہ اعتماد کا ووٹ لیں گے پرویز الہی صاحب، اور 11 جنوری کی سماعت کے بعد میں آپ کو صاف سیدھا کہہ دوں کہ مجھے ہرگز یہ اسمبلیاں معطل ہوتی، تحلیل ہوتی ہوئی نہیں دکھائی دے رہی۔ کیوں؟ اس کی ایک وجہ ہے، صرف اور صرف ایک وجہ ہے، وہ ہے کاف لیگ پرویز الہی۔ اگر تو پرویز الہی نہ چاہے تو ہرگز اسمبلیاں تحلیل نہیں ہو سکیں گی، اور مجھے لگ رہا ہے کہ پرویز الہی صاحب جو ہے وہ آئے روز کچھ اس طرح کے بیانیے جاری کر دیتے ہیں، جس کے بعد کچھ سیاسی صورتحال پی ٹی آئی کی جو ہے پنجاب اسمبلی میں وہ ڈاما ڈول دکھائی دے رہی ہے، سچویشن جو ہے وہ پی ٹی ایم جماعتوں کی طرف جاتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے۔ اب ایسی صورتحال میں ناظرین، پرویز الہی صاحب اگر تو اسمبلی تحلیل نہیں کرتے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ ہوگا کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ اپنے استعفے دے دے گی۔ لیکن ناظرین، سارا ماجرا معاملہ جو ہے وہ کاف لیگ پر ہے، پرویز الہی صاحب پر ہے، اور یاد رہے ناظرین، ان کے جو بیٹے ہیں وہ ایک دیوار کی طرح عمران خان صاحب کے ساتھ مضبوط دیوار کی طرح کھڑے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور ایسی صورتحال میں مجھے نہیں لگتا کہ پرویز الہی صاحب کوئی ایسا قدم اٹھائیں گے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہو، اور جو کاف لیگ کا بیانیہ ہے ایک عرصے سے کہ عمران خان صاحب جو کچھ کہیں گے ویسا ہی کیا جائے گا، مجھے نہیں لگتا کہ کاف لیگ جو ہے کوئی اس طرح کا قدم اٹھائے۔ اگر تو ناظرین یہ عمران خان صاحب کا لاسٹ کارڈ جو ہے یہ اپلائی کر دیا گیا، اس میں عمران خان صاحب کامیاب ہو گئے اسمبلیاں تحلیل کرنے میں، تو ناظرین میں لازمن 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 اپریل میں جو ہے الیکشن ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔ اگر تو اسمبلیاں تحلیل نہ ہوئی تو پاکستان تحریک انصاف اسمبلیوں سے باہر بھی چلی جائے گی تو کوئی فرق نہیں پڑے گا پی ڈی ایم جماعتوں کو۔ اس کی ایک بڑی مثال جو ہے وہ قومی اسمبلی سے دیکھ لیں گے، جب سے انہوں نے اپنا جو قومی اسمبلی کی سیٹیں ہیں چھوڑی ہیں، ان کو پی ڈی ایم جماعتوں کو رتی برابر بھی فرق نہیں پڑا۔ اگر فرق پڑا ہے تو عمران خان صاحب کے اہم کارڈز، دھرنا، لانگ مارچ، اور یہ لاسٹ کارڈ اسمبلیاں تحلیل کرنا، اس سے بڑا فرق پڑے گا، کیونکہ ایک بڑا بجٹ جو ہے الیکشن کمیشن کو چاہیے ہوگا اس الیکشن کو دوبارہ کروانے میں۔ تو ایسی صورتحال میں جب ناظرین معاشی طور پر پاکستان دیوالیے کا شکار ہونے جا رہا ہے، ایسی صورتحال میں جب جو سروے ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ 75 سالوں میں پاکستان کا معاشی جو بدترین سال ہے وہ 2022 ہے، ایسی صورتحال میں ناظرین جب شبر زیدی صاحب جو ہیں وہ جیسا کہہ رہے ہیں، جیسی نصیحتیں کر رہے ہیں، اس کے مطابق پاکستان ٹیکنیکلی جو ہے وہ ڈیفالٹ کی طرف جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، ایسی صورتحال میں ناظرین جب اسٹیٹ بینک میں جو ڈالر ہیں وہ کم ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور ایسی صورتحال میں ان کو جو حکومت ہے ان کو جو پاکستان کے اہم ترین اثاثے ہیں ڈالرز حاصل کرنے کے لیے ان کو بیچنا پڑ رہا ہے۔ اس کی اہم مثال روز ویلٹ دیکھ لیجئے، جو پاکستان گزشتہ دنوں میں ہی اس کا اعلان کر چکا ہے کہ اس کو سیل کر کے جو آمدنی ہے اس کو حاصل کیا جائے گا، اور پاکستان میں ڈالر جو ہے وہ اکٹھے کیے جائیں گے، کیونکہ آئی ایم ایف جو ہے وہ ہرگز پاکستان کو اس حالات میں، ان حالات میں وہ جو نیکسٹ قسط ہے، اگلی قسط ہے، وہ نہیں دے گی۔ اگر تو نہیں دے گی، اور وہ شبر زیدی کے مطابق وہ مارچ میں دے گی، اگر ایسا ہوگا تو پاکستان کو اپنے جو اہم اثاثے ہیں ان کو سیل کرنا پڑے گا، اور ناظرین ایسی سیاسی صورتحال میں مجھے نہیں لگتا کہ یہ حکومت مزید استحکام حاصل کر پائے گی، کیونکہ یہ تو 100% بات ہو چکی ہے کہ پاکستان کی عوام کو پاکستان کے استحکام کے لیے اس وقت نئے انتخابات بہت زیادہ ضروری ہیں، تاکہ جو عوام سے بنی ہوئی گورنمنٹ ہوگی اس پر اداروں کا اعتماد ہوگا، اس پر انڈسٹریز کا اعتماد ہوگا، اس پر سفارتکاروں کا اعتماد ہوگا، اور اس سے یہ ہوگا کہ پاکستان کا جو معاشی استحکام جو ہے وہ آنا شروع ہو جائے گا۔ ناظرین یہ تمام حقائق تھے، ان حقائق سے نتیجہ اخذ کرنا میں آپ سب پر چھوڑتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔